अगर हमेशा जवान रहना चाहते हो तो रोटी को दूध में भिगोकर खा लिया करो। जो औरतें वक्त से पहले बूढ़ी नजर आने लगे वो अखरोट के मग्स को दूध में डालकर उबाल लें और निकाल कर इस्तेमाल करें। जवानी वापस लौट आएगी। खीरा आपको छाती के सुरतान से बचाता है। खजूर खाने से कभी नफसानी कमजोरी नहीं होती। कच्ची रोटी खाने से बीमारी जल्दी घेर लेती है। अंडे की सफेदी रोजाना निहार मुंह खाने से कभी शुगर का मसला नहीं होगा। टमाटर आपको आंखों की बीमारियों, सफेद मोतिया वगैरह से महफूज रखता है। एक हफ्ते तक चने की दाल वाले पानी से चेहरा धो लें। चेहरे की सांवली रंगत दूध जैसी सफेद हो जाएगी। एक तहकीक के मुताबिक इंसानों के लिए प्लास्टिक के बर्तन जहर हैं जो आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ बीमारियों का बाइस बनते हैं। अगर कोई बंदा बेख्वाबी का शिकार है तो गुलाबी कंबल या गुलाबी चादर इस्तेमाल करें। जल्द गुस्से और तंग मिजाज वाले लोगों को इस रंग का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। खाना खाते वक्त बर्तन को बिल्कुल साफ करें। आखिरी निवाले में सेहत होती है। निहार मुंह दही इस्तेमाल करने वालों की पेट की बीमारियां दूर होती हैं। बदन में ताकत पैदा करनी है तो केले खाओ। काला नमक चाट लेने से गला खराब नहीं होता। खाने के बाद पानी ना पीने से आपकी जवानी देर तक कायम रहेगी। रात को आंखों पर तेल की मालिश करके सोने से आंख वक्त पर खुल जाती है। ज्यादा देर जागने से अकल की कमी हो जाती है। गाय का दूध बदन को सेहतमंद करता है। चेहरे का रंग निखारता है और दिमाग को ताकत देता है। चेहरे के ऐसे बाल जो कि शख्सियत को बुरी तरह मुतासिर करते हैं, इन पर फिटकड़ी और पानी से मसाज करें। बहुत जल्द फालतू बाल खत्म हो जाएंगे। हड्डियों को मजबूत रखने के लिए हफ्ते में कम से कम एक मर्तबा पालक लाजमी खाएं। सफ़ेद ज़ीरा कैंसर से महफूज रखता है और जिगर के लिए मुफीद है। जहाँ दीमक का खतरा हो वहाँ नीम के पत्ते रखो। जब हड्डियों की कमज़ोरी हो जाए और हड्डियों में दर्द की प्रॉब्लम हो तो हड्डी वाला गोश्त चपाती के साथ खाओ। खाने के बाद पानी पीने से इंसान का मैदा नाकारा होता है। खाने से 10 मिनट कबल एक सेब बगैर छीले खा लें तो चंद ही रोज़ में दिमाग की कमज़ोरी की शिकायत दूर हो जाती है। हमल के दौरान संतरे के ज़्यादा इस्तेमाल से बच्चा खूबसूरत पैदा होता है। जो औरत चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहती है वो खीरे का गोदा निकालकर चेहरे पर लगाया करे। करेले की सब्ज़ी हफ्ते में 2 बार खाएं। इससे कब्ज, मोटापा और चेहरे की जिल्द साफ रहती है। अगर आपको थोड़ा सा काम करने से ही थकन हो जाए तो किशमिश का इस्तेमाल करें। कच्चे तिल चबाने से दिल मजबूत हो जाता है। जिस किसी को बेख्वाबी की टेंशन हो उसको चाहिए कि दवाइयाँ इस्तेमाल करने के बजाय खालिस शहद का इस्तेमाल करें। गर्म दूध में थोड़ी सी सौंफ मिलाकर पीने से कमर के दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। अदरक का छोटा सा टुकड़ा चबा लेने से बदन में मौजूद गैर ज़रूरी गैस फितरी तरीके के साथ खारिज होती है। दही में चंद दाने कलवंजी के डालकर सुबह उठते ही खाओ। मर्दाना ताकत में इजाफा हो जाएगा। शहद और दूध मिक्स करके चेहरे पर लगाने से चेहरा खूबसूरत हो जाता है। बदहज़मी की सूरत में दूध से परहेज करें। अंगूर खाने से फेफड़ों को ताकत मिलती है और बलगम दूर हो जाती है। निहार मुंह रोज़ाना पैदल चला करो। इससे आप बदन की बहुत सारी बीमारियों से बचे रहोगे। खीरे के साथ पानी इस्तेमाल ना करें वरना आपको हैज़ा हो जाएगा। इंजीर खाने से जोड़ों का दर्द ख़त्म हो जाता है। नज़र को तेज़ करना चाहते हो तो नाशपाती खाया करो।
1 चम्मच मेथी दाना रात को 1 कप पानी में भिगो कर रख दें। अगली सुबह इसे नीम गर्म करके पी लें। चंद हफ्तों में पेट की चर्बी गायब हो जाएगी। चुकंदर दिमागी सलाहियतों में इजाफा करता है और यादाश्त को बेहतरीन बनाता है। बंद गोभी खाने से पट्टे मजबूत होते हैं और खून की खराबी के अमराज दूर होते हैं। अगर आप अच्छी और लंबी नींद लेने के बाद भी थकावट का शिकार हो जाते हैं तो आप पानी की कमी का शिकार हैं। पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। कई लोगों को मसूड़ों की सूजन ने परेशान किया है। महंगी दवाइयाँ भी असर नहीं करती। ऐसे लोग देसी लहसुन धनिया ताज़ा लेकर 1 गिलास पानी में अच्छी तरह जोश देकर उबालें। रात को सोने से कबल इस पानी से 3 मरतबा अच्छी तरह कुली करें। मसूड़ों की सूजन हो या सोजिश बिल्कुल गायब हो जाएगी। सर के दर्द के लिए 3 से 5 खजूरें इस्तेमाल करें। बाज़ औक़ात बड़ों और बच्चों की आंतों में कीड़े होते हैं जिसकी वजह से उनकी सेहत खराब रहती है। इन कीड़ों को निकालने के लिए मीठे बेरों को कुचलकर इनका रस पिलाओ, बहुत मुफीद है। मेथी खाने से इंसान के पट्टे पत्थर की तरह मजबूत हो जाते हैं। दारचीनी ज़्यादा खाने से दिमागी कमज़ोरी दूर होगी और दिमागी कुव्वत भी बढ़ जाएगी। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से मोटापा जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तोरी की सब्ज़ी खाने से इंसान के बदन में ताकत आ जाती है। तरबूज खाने से कमज़ोर अफराद के वज़न में इजाफा होगा। खाली पेट सोने से उम्र कम हो जाती है। रात के खाने के बाद आधा घंटा वॉक ज़रूर करें, हमेशा सेहतमंद रहेंगे। माल्टा खाने से इंसान बहुत सारी जिस्मानी बीमारियों से महफूज रह सकता है। जो बंदा रोज़ाना काला नमक चख लेता है वो ज़िंदगी भर किसी भी बड़ी बीमारी का शिकार नहीं होगा। आलू बुखारा खाने से मैदे की जलन का खात्मा होता है। जो लोग ज़्यादा सोते हैं उनका जिस्म भी ज़्यादा फूल जाता है और उन्हें भूख भी ज़्यादा लगती है। मछली खाने से इंसान की जिल्द चमकदार हो जाती है। ज़ीरा निज़ाम हज़म की खराबी को दूर कर देता है। दमा के मरीज़ अफराद खाने के अंदर अजवाइन का इस्तेमाल करें। जिन लोगों को सर के दर्द का मसला रहता हो वो पालक खाने से गुरेज किया करें। रोज़ाना सुबह शहद ज़ुबान के नीचे रख देने से दिमाग तेज हो जाता है। जो कम खाता है उसका जिस्म तंदुरुस्त और दिल पाकीज़ा है और जो बहुत ज़्यादा खाता है उसका जिस्म बीमार और दिल सख्त होता है। प्याज खाने से आपका खून पतला रहेगा। बलगमी मसाज लोगों को दिन में 4 बार खजूर खानी चाहिए। बादीपन और बदहज़मी जैसे मसले से बचने के लिए थोड़ा सा गुड़ खाने के बाद ज़रूर खा लिया करो। बंद गोभी के पत्ते खाने से मोटापा बहुत जल्दी कम हो जाता है। आलू कम से कम इस्तेमाल करो क्योंकि ये बादी होते हैं और मोटापे का बाइस बनते हैं। मूली वाले पानी में नमक शामिल करके हाथ पाँव का मसाज करें। हाथ पाँव गोरे चिट्टे हो जाएंगे। बैठे बैठे हाथ या पाँव सुन्न हो जाएं तो खड़े होकर टांग को हरकत दें ताकि खून की गर्दिश दोबारा बहाल हो जाए। रोज़ाना निहार मुँह अजवा खजूर दूध के साथ खाओ। चेहरा हमेशा जवान और खूबसूरत रहेगा। जो औरतें ज़्यादा वज़न उठाती हैं उनमें हड्डियों की बीमारी पैदा हो जाती है। ज़ुकाम का मर्ज दूर करना चाहते हो तो गन्ने के रस में लीमू शामिल करके पी जाएं। टमाटर खाने से लिकोरिया का मर्ज ख़त्म होता है। हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखना चाहती हैं
تو آلو بخارے کا جوس پی لیا کریں۔ شام کے کھانے کے بعد دانتوں کے درد کا پرابلم ہو سکتا ہے، اسی لیے ہر کھانے کے بعد کیکر کا مسواک کر لیا کریں۔ جو لوگ تیز نمک کھانا پسند کرتے ہیں ان کو خارش کی پرابلم ہو جاتی ہے۔ ناک میں سرسوں کا تیل لگانے سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ ملتانی مٹی جلی ہوئی جگہ پر لگانے سے جلنے کے نشانات ختم ہو جاتے ہیں۔ آنکھیں بند کر کے یاد کرنے سے بھولی ہوئی چیزیں یاد آ جاتی ہیں۔ درست کپڑوں کا انتخاب اداسی اور پریشانی سے بچاتا ہے۔ مچھر والا لوشن زیادہ لگا کر سونے سے بدن میں الرجی کی بیماری ہو جاتی ہے۔ زیادہ انڈے کھانے سے چہرے پر چھائیاں پڑ سکتی ہیں۔ ٹھنڈا پانی پینے کی عادت ٹانگوں میں درد کی وجہ بنتی ہے۔ ہچکی کو روکنے کے لیے ایک سبز الائچی اچھی طرح چبا کر نگل جائیں، اس سے ہچکی بند ہو جائے گی۔ جن عورتوں کے چہرے پر موٹے اور گھنے بال ہوتے ہیں وہ ان کو ختم کرنا چاہتی ہیں تو ہلکے گلاب میں نمک آدھا چمچ ڈال کر روئی کی مدد سے روزانہ چہرے کے اوپر لگائیں۔ کچھ ہی دنوں میں آپ کو واضح فرق نظر آئے گا۔ لیٹ کر کتابیں پڑھنے سے دماغی کمزوری ہو جاتی ہے۔ خالی پیٹ پستہ کھا لو، شوگر کنٹرول رہے گی۔ خوفناک لمحات وہ ہوتے ہیں جو ہر چیز میسر ہو سوائے ذہنی سکون کے۔ ایسے لوگ جن کا بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہو وہ روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ اس کے علاوہ لال چقندر کا استعمال بھی بہترین ہے۔ نیم گرم پانی پیا کریں، دل کے وال کبھی بھی بند نہیں ہوں گے۔ انڈے کی سفیدی سر میں لگانے سے سر کے بال خشک نہیں ہوتے۔ گرین ٹی کا ایک کپ پینے سے معدے میں گیس جمع نہیں ہوتی۔ کیکر کی لکڑی چبانے سے سانس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں تو تھوڑا سا گڑ کھا لینے سے آپ کو انرجی ملے گی۔ دودھ میں شہد ملا کر پینے سے بوڑھے ہو جائیں گے مگر ہڈیاں مضبوط رہیں گی۔ اگر آپ کو رات کو مچھر کاٹتے ہیں تو رات کو سوتے وقت ہاتھوں اور پاؤں پر سرسوں کا تیل لگا کر سویا کریں، اس سے آپ کو ساری رات مچھر نہیں کاٹیں گے۔ بوڑھے جانور کا گوشت مت کھائیں، اس سے بدن میں طاقت کم ہو جائے گی۔ کھجور جلدی ہضم ہونے والی غذا ہے، فوری طور پر توانائی بحال کرتی ہے۔ یہ جسمانی اور دماغی کمزوری دور کرتی ہے، رنگت نکھارتی ہے، خون بناتی ہے، سر کے درد کے لیے مفید ہے، بلغم خارج کرتی ہے۔ دو چیزیں آپ کی قدر بڑھا دیتی ہیں: لوگوں کے ساتھ کم وقت گزارنا اور بات کرتے وقت مختصر الفاظ سے جواب دینا۔ اگر آپ اپنی آواز کو خوبصورت اور سریلی بنانا چاہتے ہیں تو صبح کے وقت شہد کو نیم گرم کر کے تھوڑا سا چاٹ لیا کریں۔ مچھلی کھانے سے بدن میں خون نہیں جمتا۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے دانت خراب نہ ہوں اس کو چاہیے میٹھی چیز کھانے سے پہلے روٹی کا سوکھا ٹکڑا کھا لیا کریں۔ رات کو گرم پانی پی لیا کرو، نیند اچھی آئے گی اور پیٹ کی صفائی ہو جائے گی۔ کھانے سے پہلے خربوزے کا استعمال پیٹ کو بالکل صاف کر دیتا ہے اور بیماری کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانی 3 سانسوں میں پینا، زیادہ سیر کرنے والا، شفا دینے والا، زیادہ بھوک لگانے والا اور زیادہ پیاس مٹانے والا۔ رزق کی تنگی سے بچنا چاہتے ہو تو کھانے والے برتن ہمیشہ صاف رکھو اور کھانا کھانے کے بعد برتنوں کو اچھی طرح صاف کرو، اس سے رزق میں فراوانی ہوگی۔ کچا پیاز استعمال کرنے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ پیشاب کو روک کر رکھنے سے بے چینی، پتھری اور گھبراہٹ کی بیماری ہو سکتی ہے۔ لیموں کا چھلکا لیں اور پھر نیم گرم پانی سے ہاتھوں کو دھو لیں، ہاتھوں کی صفائی ہو جائے گی۔ نیم گرم پانی پینے سے جسم میں بہت ساری بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ کوئی پودا مرجھانے لگے تو دہی کی لسی اس کی جڑوں میں ڈالیں، اس سے وہ دوبارہ اگنے لگ جائے گا۔ اگر آپ کا پیٹ بڑھ جائے تو آپ روزانہ کچا فالسا کھایا کریں، اس سے بڑھتا ہوا پیٹ کم ہونے لگتا ہے۔ 5 عورت کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ جب چلے گی تو اس کی ایک چیز اٹھی ہوگی اور وہ ہے اس کی گردن۔ امرود خونی بواسیر کے مریضوں کے لیے آب حیات ہے اور پیٹ کے کیڑے مارتا ہے۔ گنجے سر پر ایلو ویرا کا استعمال کرنے سے آپ کے بال بہت زیادہ گھنے ہو جائیں گے۔ چہرے اور سر پر تولیہ لپیٹ کر چہرے پر گرم پانی سے بھاپ لینے سے چہرے کی تمام جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ گندم کو کبھی بھی چھان کر استعمال نہ کریں۔ گندم جس حالت میں آتی ہے اسے ویسے ہی استعمال کریں، بہت فائدہ مند ہے۔ رات کو پاؤں کی مالش کر کے سونے سے
عورتوں کی قریب کی نظر تیز ہوتی ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ مالش کرنے سے پیروں کی وہ نسیں جو آنکھوں کی بینائی میں جا کر ملتی ہیں وہ صاف ہو جاتی ہیں۔ دنیا کا سب سے بہترین تیل جو جمتا نہیں وہ زیتون کا تیل ہے، لیکن یہ مہنگا ہے۔ سرسوں کا تیل بھی نہیں جمتا، اگر یہ جم جائے تو سرسوں نہیں ہے۔ اگر بھوک کم ہو جائے تو کھٹے سیب خرید لیں اور ان کا رس نکال کر اس میں روٹی کا آٹا گوندھ لیں۔ 7 دن یہ روٹی کھائیں، روزانہ تازہ نکال کر روٹی پکائیں۔ اس سے معدے میں طاقت آئے گی اور بھوک بھی لگے گی۔ اگر سردیوں میں ہونٹ پھٹنے لگیں تو گائے کے دودھ کا قطرہ ہونٹوں پر لگایا کریں، اس سے ہونٹ پھٹنا ختم ہو جائیں گے اور بالکل نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ دوسرے بلب آپ کی نظر کمزور کر سکتے ہیں، اس لیے ہمیشہ اپنے گھر میں سفید بلب کا انتخاب کریں۔ پپیتے کے بیج کھانے سے ہاتھوں کا سن ہو جانا ختم ہو جائے گا۔ جو نہار منہ سبزی میں جا کر لمبی لمبی سانس لیتا ہے اس کو کبھی بھی دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ روزانہ ایک مٹھی بنے ہوئے چنے کھانے سے شوگر کم ہوتی ہے اور جسم کو طاقت ملتی ہے اور جسم میں مضبوطی پیدا ہوتی ہے۔ 5 چیزیں آپ کی صحت کی دشمن ہیں۔ تکیہ لگا کر سونا، بہت زیادہ گرم چیزیں کھانا، پیشاب کو روکے رکھنا، کھانے کے فوری بعد پانی پینا اور بازاری کھانے زیادہ کھانا، سونے سے قبل نیم گرم پانی پی لینا گردوں کی صفائی کے لیے بہترین ہے۔ آپ کے جوتے وہ پہلی چیز ہیں جس سے لوگ آپ کو نوٹس کرتے ہیں، اس سے آپ کی حیثیت کا اندازہ لگاتے ہیں، اسی لیے ہمیشہ اچھے جوتے پہنو۔ اگر آپ اپنا مقصد وقت سے پہلے دوسروں کو بتا دیں تو آپ کی موٹیویشن کم ہو جائے گی۔ روزانہ دہی کھاؤ، آپ کی جلد چمک جائے گی۔ نہار منہ مچھلی کھانے سے بندہ 80 سال تک کبھی ہو جائے تو جوانی جیسی طاقت قائم رہتی ہے۔ کدو کھایا کرو، عمر میں کافی حد تک اضافہ ہو جائے گا۔ باجرے کی روٹی کھانے سے جوانی واپس لوٹ کر آ جاتی ہے۔ کھڑے ہو کر کھانے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ کھڑے ہو کر کنگھی کرنے سے نحوست آتی ہے۔ کمر اور گھٹنوں کا درد ہونے لگے تو ایلو ویرا کا حلوہ بنا کر کھا لیں، اس سے کمر اور ہڈیوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ ماہر نفسیات کا کہنا ہے جو لوگ اچھی طرح آرام کرتے ہیں ان کا چہرہ نیند سے محروم لوگوں سے زیادہ پرکشش اور جاوان دکھائی دیتا ہے۔